अस्सलाम वालेकुम। माहौलियात और हम और मौसमियाती तब्दीली के एक और प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। जैसा कि आप लोग जानते हैं और हमारे सारे साथी जानते हैं, जो कि आने वाली नस्लों के लिए अच्छा माहौल और साफ सुथरी आबोहवा छोड़कर जाने के लिए कमिटेड है। मैं काफ़ी अरसे से इस मौजू पे रिसर्च करता रहा हूँ कि क्या हमारी नस्ल, मेरे एक ग्रुप के लोग जो 60 और 70s में हैं या उससे ज़्यादा हैं, आने वाली नस्लों के कातिल हैं। मेरी समझ में तो यही आया है कि हम आने वाली नस्लों के लिए एक तबाही छोड़कर जा रहे हैं। आप देखिए, डिफरेंट चीज़ों को अगर आप रिसर्च करेंगे, यूनाइटेड नेशंस के प्रोग्राम, लिंक्डइन पे लोग, PIDE जो एक अदारा है, उसमें रिसर्चर्स, जितने भी रिसर्चर्स हैं, जितने भी लोग हैं, इनको आप अगर पढ़ें, नेट पे सर्च करें कि ओपन डम्प्स जो हैं हमारे पूरे मुल्क में, उनका हमारी आने वाली नस्लों पे क्या असर होगा, तो आपको हजारों पेज मिलेंगे कि ये एक बहुत ही खतरनाक काम हमने किया है, पिछले सालों में करते रहे और अब भी कर रहे हैं। हर बड़े और छोटे शहर में ओपन डंप मौजूद हैं, उनमें कोई लाइनर सिस्टम नहीं है, अंडरग्राउंड वाटर कंटामिनेट हो रहा है, सरफेस वाटर, वहां से जो पानी निकल के जा रहा है, सरफेस वाटर कंटामिनेट हो रहा है। अब ये तहसील लेवल पे भी डंप बन गए हैं पंजाब में, इनमें बगैर किसी प्लानिंग के, बगैर लाइनर सिस्टम के, बगैर किसी प्रोटेक्शन के, तो ज़्यादा बारिशों से इसका कचरा भी निकलकर रोडों पे, सड़कों पे, नालों पे आ गया। अंडरग्राउंड वाटर अगर पंजाब का एक दफ़ा कंटामिनेट हो गया, जो कि अभी आप देखेंगे कि 1-2 साल में ये नए डंप्स बनाने से और ज़्यादा हो जाएगा। वैसे तो इतने डंप्स हैं कि उनसे जो कुछ टॉक्सिक केमिकल्स निकलकर पानी में जा रहे हैं, ग्राउंड वाटर में जा रहे हैं, उसने हमारी क्रॉप्स को ख़राब करना शुरू कर दिया है, उसने हमारी सॉइल को ख़राब करना शुरू कर दिया है। तो हमारे बच्चों के लिए महफूज ग़िज़ा, बल्कि इस नस्ल के लिए भी, जो करंट जनरेशन है, इसके लिए भी हमारे पास महफूज ग़िज़ा नहीं है और ये और ख़राब होता जाएगा। इट विल कंटिन्यू टू डिटेरियोरेट, मतलब ये जब तक कि इसका तदारुक नहीं किया जाए। अच्छा, अब एक चीज़ और है, मैंने ये सोचा था कि मैं कुछ चीज़ें आपको पढ़कर बताऊंगा, लेकिन इतना कहना काफ़ी है कि हमारी जो 60 to 70 और उससे थोड़े बड़े जो लोग हैं, उन्होंने अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं की। हमने इन्वायरमेंट को टोटली डिस्ट्रॉय कर दिया। हमने ओपन डंप बनाए अपनी आसानी के लिए, और हमने कभी ये नहीं सोचा कि इसका आने वाली नस्लों पे क्या असर होगा। मैं सिर्फ 2 चीज़ें आपसे शेयर करके इसको ख़त्म करता हूँ। वो ये है कि पोल्यूशन का, एटमॉस्फेरिक पोल्यूशन, कारों की पोल्यूशन, लैंडफिल्स की पोल्यूशन, लैंडफिल गैस का अखराज अनकंट्रोल, ये सब स्टंटिंग पैदा करता है, यानी दिमागी तौर पर दिमागी तौर पर कमज़ोर बच्चे पैदा होते हैं, और वर्ल्ड रिपोर्ट ये है कि 40% तकरीबन। तो और इनमें से बहुत से बच्चे 5 साल की उम्र तक पहुंचते हुए वो इस दुनिया में अपने पेरेंट्स के साथ नहीं रहते, वो अल्लाह को प्यारे हो जाते हैं। इसके बाद एक बहुत ही खतरनाक बात है कि जो नेबरहुड लैंडफिल्स के करीब हैं और जो सैनिटरी वर्कर उन पे काम करते हैं, तो लैंडफिल गैस की जितनी इमिशंस हैं वो इतनी खतरनाक हैं कि उनके ब्रेन पे असर होता है। अब
جو نارمل ڈیزیز ہیں وہ تو آپ کو پتہ ہے، ایستھما، لنگس کینسر، ہیپیٹائٹس اور اسکن ڈیزیزز، وہ ساری چیزیں تو آپ لوگ پڑھتے رہتے ہیں. لیکن یہ جو دماغ پہ اثر ہے پیرنٹس کے، جو سینیٹری ورکر ہیں اور جو قریب میں رہنے والے لوگ ہیں لینڈ فلس کے، یہ اوپن ڈمپس کے، لینڈ فلس کے نہیں، لینڈ فل سے تو ایمیشن ہوتی ہی نہیں، اگر ہو تو وہ اس کی تو ریسپانسبلٹی ڈیزائنر اور مینیجرز لیتے ہیں کہ اس میں سے نہیں ہوگی. تو اب آپ یہ دیکھیں کہ ان کے دماغ پہ جو اثر ہو رہا ہے اس سے یہ ہے کہ ان کے بچے بھی اسٹنٹ پیدا ہوں گے، اور جو ڈی این اے میں چینجز آتی ہیں. ایک اسٹڈی کا ذکر کروں یہاں پہ جو ہڈیالہ ڈرین کے پاس سے کی گئی تھی کہ اس جگہ پر لوگوں کا ڈی این اے چینج ہوا ہے. تو اتنی خطرناک چیزیں جاننے کے باوجود ہم یہ جو اوپن ڈمپس ہیں ان کو کلوز کیوں نہیں کرتے؟ یہ ایک ایسا کوشچن ہے جس کا جواب مجھے آج تک نہیں مل سکا. نئے انجینئر ڈمپس بنائیں یا ویسٹ ٹو انرجی پہ جائیں، کوئی ماڈرن طریقہ اپنائیں، لیکن آپ سے اور ہر ڈیسیشن میکر سے یہ اپیل ہے کہ 1 یا 1.5 سال کے عرصے میں ان سارے ڈمپس کو کلوز کریں تاکہ ہم اس تباہی کو کنٹینیو نہ کریں. اور اسی کے ساتھ میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ اس سفر میں شامل ہوں، اور شامل ہونے کے بعد یہ کریں کہ آپ آج کل بلدیاتی نظام نہیں ہے تو آپ اپنے ڈی سی کے پاس جائیں، کمشنر صاحب کے پاس جائیں، ان سے بات کریں اور ان کو باور کرائیں کہ یہ ہماری جو تباہی ہے اس کو ختم کرنے میں آپ لوگ مدد کر سکتے ہیں، اور وہ کریں گے. مجھے پتہ ہے کہ ہماری جو بیوروکریسی میں بہت اچھے لوگ ہیں، اگر ہم ان کو صحیح طرح سے کام کرنے دیں تو ہمیں اس مشن کو آگے لے کر جانا ہے کہ ہمارے بچے ذہنی طور پر کمزور نہ پیدا ہوں. ہمارے جو سینیٹری ورکرز ہیں ان کے دماغوں پہ اتنا اثر نہ ہو کہ ان کی آنے والی نسلیں جو ہیں وہ کمزور پیدا ہوں اور ذہنی طور پر کمزور پیدا ہوں. تو اسی کے ساتھ میں آپ کو اللہ حافظ کہتے ہوئے ایک اور درخواست کرتا ہوں. اگر آپ کو کوئی ٹیکنیکل نو ہاؤ چاہیے تو آپ انٹریکشن جب تک نہیں ہوگا، جب تک ہم لوگ آپس میں بات چیت نہیں کریں گے تو یہ پیغام آگے نہیں جائے گا. تو میری یہ بھی گزارش ہے کہ آپ سبسکرائب کریں، شیئر کریں، لوگوں سے، دوستوں سے بات کریں، فیملی میں بات کریں، ینگر جنریشن سے بات کریں. تو یہ ایک بہت بڑا مشن ہے، اس کو ہم اکمپلش کر سکتے ہیں. ہم 1.5-2 سال میں اگر لگن سے کام کریں، تو لوگ کہتے ہیں کہ یہ کام 15 سال، 10 سال، 4 سال پلاننگ میں لگتے ہیں. دس از آل نان سینس. اچھا ڈیزائنر ہو، اچھی کریٹیو ٹیم ہو امپلیمنٹیشن کی، میکسیمم 15 مہینے اور 2 سال میں ہم یہ ساری برائی کو ختم کر سکتے ہیں ریلیٹڈ ٹو ایئر ایمیشنز اینڈ گراؤنڈ واٹر کنٹامنیشن بیکاز آف اوپن ڈمپس. تو اس کے ساتھ میں آپ کو اللہ حافظ کہتا ہوں. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.